आदाब अर्ज़ है MCN उर्दू न्यूज़ में आपका खैर मकदम। नाजरीन, मैं हूँ समरीन नाज। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाने से पहले आइए एक नज़र डालते हैं आज की अहम खबरों पर। जोश व खरोश से मनाया गया शहर व अतराफ में यौम महाराष्ट्र। राब्ता वज़ीर के हाथों अदा की गई खुसूसी परचम कुशाई की रस्म। सरकारी दफातर व तालीमी इदारों में लहराया गया कौमी परचम। इस मुल्क में मुसलमान पंचिंग बैग नहीं, सहाफ़ियों के तीखे सवालों का अवैसी ने दिया सीधा जवाब। अलविदा अलविदा, मुक़द्दस माह रमज़ानुल मुबारक अलविदा। रहमतों और बरकतों वाला महीना हमसे विदा होने में है। बंदगाने तौहीद गिड़गिड़ा कर अपने रब से मांगे अपनी ख़ताओं पर माफ़ी। उलमा इकराम का मशवरा। और इलेक्ट्रिक वायर्स में हुई स्पार्किंग के सबब 5 एकड़ पर लहलाती गन्ने की फसल जलकर हुई खाक। बाजार सांगी के बुरखा में पेश आया हादसा। किसानों और गांव वालों में बिजली कंपनी के तय पाई जा रही है शदीद नाराजगी। नुकसान भरपाई का किया मुतालबा। अब खबरें तफसील से। यौम महाराष्ट्र के मौके पर शहर में परचम कशाई की खुसूसी रस्म पुलिस कमिश्नर के ऑफिस के ग्राउंड पर मुनक्किद की गई, जहां राब्ता वज़ीर सूबाई जसाई के हाथों परचम कुशाई अमल में आई। हर साल की तरह इस साल भी शहर में खुसूसी परचम कुशाई की रस्म पुलिस कमिश्नर ऑफिस के देवगिरी मैदान में मुनक्किद की गई, जहां राब्ता वज़ीर सूबाई जसाई के हाथों तिरंगा लहराया गया और कौमी परचम को सलामी दी गई। इसके बाद पुलिस मुलाजिमीन ने गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया। सूबाई जसाई ने अवाम से खिताब करते हुए उन्हें महाराष्ट्र दिन और लेबर डे की मुबारकबाद पेश की। इस प्रोग्राम में डिविजनल कमिश्नर सुनील केंद्रेकर, जिला कलेक्टर सुनील चौहान, म्यूनसिपल एडमिनिस्ट्रेटर आस्तिक कुमार पांडे, पुलिस कमिश्नर डॉक्टर निखिल गुप्ता और दीगर सियासी कायदीन व सरकारी अफसरान के अलावा शहरियान भी मौजूद थे। महाराष्ट्र राज्याच्या निर्मितीसाठी हुतात्म्य पत्करलेल्या शहीदांना विनम्र अभिवादन करतो। सर्व ज्येष्ठ स्वातंत्र्य सैनिक, महाराष्ट्राच्या प्रगतीसाठी अहोरात्र मेहनत घेणारे शेतकरी, कष्टकरी कामगार, कोरोना योद्धे, उपस्थित सर्व अधिकारी, कर्मचारी, प्रसार माध्यमांचे प्रतिनिधी, नागरिक आणि विद्यार्थ्यांना महाराष्ट्र दिन आणि कामगार दिनाच्या अनेक अनेक शुभेच्छा। हिंदवी स्वराज्याचे संस्थापक छत्रपती शिवाजी महाराज, थोर समाज सुधारक महात्मा ज्योतिबा फुले, सामाजिक समतेचा पाया रचणारे छत्रपती शाहू महाराज, भारताला लोकशाहीचं देणं देणारे भारतीय राज्य घटनेचे शिल्पकार भारतरत्न डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर यांच्यासह सर्व थोर राष्ट्रनेत्यांच्या विचारांचा वारसा जपणारं आपलं महाराष्ट्र राज्य आहे, याचा आपल्याला अभिमान आहे। विकासाच्या एकूण प्रक्रियेत राज्य शासन शेतकरी, कष्टकरी आणि सर्वसामान्य जनतेच्या सदैव पाठीशी खंबीरपणे उभे आहे। जिल्ह्यात कोरोना रुग्णांची संख्या आता कमी झालेली असली तरी सर्व बंधू भगिनींनी नियमांचं पालन करणे गरजेचं आहे। आपल्या जिल्ह्यामध्ये पहिल्या डोसचं प्रमाण 83%, तर दुसऱ्या डोसचं लसीकरणाचं प्रमाण 61.80% एवढं आहे। उर्वरित लोकांनी सुद्धा सर्वांनी हे लसीकरण पूर्ण करून घेण्याची नितांत गरज आहे। महाराष्ट्र दिन के मौके पर म्यूनसिपल एडमिनिस्ट्रेटर आस्तिक कुमार पांडे के हाथों म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन दफ्तर पर कौमी परचम लहराया गया और तिरंगे को सलामी दी गई। इस मौके पर एडिशनल म्यूनसिपल कमिश्नर बीबी निमाने, रविंद्र निकम, डिप्टी म्यूनसिपल कमिश्नर अपर्णा थेटे, संतोष टेंगड़े, नंदा गायकवाड़, चीफ ऑडिटर हिवराले, सिटी इंजीनियर सखाराम पांजड़े, एजुकेशन ऑफिसर रामनाथ थोरे, एग्जीक्यूटिव इंजीनियर हेमंत कोल्हे, मीरा चौहान, ADTPA बी देशमुख और दीगर HODs के अलावा म्यूनसिपल मुलाजमीन मौजूद थे। परचम कुशाई के बाद म्यूनसिपल एडमिनिस्ट्रेटर ने मुलाजमीन से मुलाकात की और उन्हें यौम महाराष्ट्र की मुबारकबाद पेश की। इसी तरह उन्होंने अपने खिताब में कहा कि म्यूनसिपल कॉरपोरेशन में स्टाफ की कमी को जल्द ही पूरा किया जाएगा। इसी तरह शहर में जल्द ही नए तरक्याती प्रोजेक्ट शुरू किए जाएंगे। प्रॉपर्टी टैक्स वसूली और सर्वे के कामों के अलावा कोरोना वबा पर काबू पाने में म्यूनसिपल हेल्थ मुलाजमीन और दीगर स्टाफ की कारकर्दगी की सराहना की। इसी तरह म्यूनसिपल स्कूल हरसुल के असातिज़ा की बेहतर कारकर्दगी पर उन्हें सर्टिफिकेट से नवाजा किया।
ने आपल्या स्वतः दिलेलं आहे हे बरेच काम आलेले आहे. त्याची एस्टिमेट तयार करणे आणि त्याच्या टेंडर प्रक्रिया पूर्ण करून काम सुरुवात करण्याची प्रक्रिया सुरू केली पाहिजे. एक खूप अनिवार्य जे विषय आहे जे मला ज्याच्यावर संवेदना आहे तो आहे आपले जे स्टाफ आपले तुम्ही सर्व लोक आहेत तुमची सर्वांची जी पदोन्नती तुमचे सर्वांचे EPF PF पेन्शन आणि हे जे विषय जे अन्य लाभ आहेत ते आपल्याला भेटले पाहिजे या मताचे मी ठाम आहे. जेव्हा DPC कमिटीची बैठक होतो त्यामध्ये बरेचसे प्रश्न येतात बरेचसे प्रश्नांमध्ये त्यांच्यावर आपण डिस्कशन करतो. परंतु मला असं वाटत आहे की जितके प्रश्न आता आलेले आहेत त्याच्यावर आपल्याला काही ना काही निर्णय घेतला पाहिजे. तो प्रारंभिक ठेवून आणि आता 12 वर्ष प्रमोशन असू द्या 24 वर्षाची पदोन्नती असू द्या हे आपल्याला तो लाभ भेटलाच पाहिजे. याच्यासोबतच आपण टीचर्सची जी कॅपॅसिटी बिल्डिंग आहे कारण की जेव्हा नवीन तंत्रज्ञान येतं त्या तंत्रज्ञानाला आपल्याला जोडून घेणे आणि त्याच्या माध्यमाने आपले जे स्टुडंट्स आहे विद्यार्थी आहेत त्यांना चांगल्या पद्धतीने शिक्षण देणे हे पण एक खूप मूलभूत अनिवार्य अंग आहे. त्याच्यामध्ये टीचर्सची कॅपॅसिटी बिल्डिंगचे प्रोग्राम पण आपण हाती घेत आहे. कोविडमध्ये आपण बघितलेलं आहे की हेल्थसाठी जे इन्फ्रास्ट्रक्चर आहे ते खूप आवश्यक आहे. त्याच्यामध्ये हेल्थच्या इन्फ्रास्ट्रक्चर अपग्रेडेशनसाठी पण आपण हे काम हाती घेतलेलं आहे आणि स्मार्ट हेल्थ. इंदिरानगर बायजीपुरा इलाके में मौजूद म्यूनसिपल प्राइमरी एंड हाई स्कूल में भी महाराष्ट्र दिन जोशो खरोश से मनाया गया और स्कूल के अहाते में कौमी परचम लहराया गया. इस तकरीब में गंगापुर की एजुकेशन एक्सटेंशन ऑफिसर वैद्य दीक्षित मेहमान खुसूसी की हैसियत से मौजूद थीं जिनके हाथों यहां कौमी परचम लहराया गया. जबकि प्रोग्राम की सदारत साबिक कॉर्पोरेटर राखी देसरडा ने की. इस मौके पर संजय जायबहार, स्कूल के हेडमास्टर देवेंद्र सोड़ंके, अनिल खैरात भी मौजूद थे. दौलताबाद तालुका फुलमरी में शहर व मज़ाफ़ात में यौम महाराष्ट्र के मौके पर परचम कुशाई की गई. शहर फुलमरी में नगर पंचायत के दफ्तर पर परचम कुशाई नायब सदर बल्दिया अकबर पटेल ने की. ज़राई पैदावार बाजार समिति के दफ्तर पर सभापति चंद्रकांत जाधव, तहसील दफ्तर पर तहसीलदार डॉक्टर शीतल राजपूत, पंचायत समिति पर BDO ज्योति करदेवी, पुलिस थाना फुलमरी पर माविन इंस्पेक्टर राजेंद्र बंसोड़े के हाथों परचम कुशाई अमल में आई. दरियासना शहर में पुलिस का रूट मार्च किया गया. बड़ौद बाजार पुलिस थाने में माविन इंस्पेक्टर आरती जाधव और फुलमरी के उमूमी तामीरात आमा के दफ्तर पर डिप्टी इंजीनियर राजकुमार हिलाले ने और देही अस्पताल में मेडिकल सुपरिटेंडेंट अभिजीत खंडारे ने कौमी परचम लहराया और झंडे को सलामी दी गई. जबकि इस मौके पर सदर बल्दिया सुहास शिरसाट, एकनाथ ढोके, देवराज राउत, भगवान हनुमाली समेत हर एक परचम कुशाई के मौके पर नामवर अफराद और दफ्तरी अफसरान व मुलाजिमीन और शहरियान मौजूद थे. इसी तरह तारीखी बस्ती दौलताबाद में भी मुख्तलिफ मकामात पर 1 मई यौम महाराष्ट्र की परचम कुशाई में किला दौलताबाद पर नायब तहसीलदार प्रशांत देवड़े के हाथों झंडा लहराया गया. इस मौके पर किले के माविन संवर्धक संजय रोहनकर, सर्कल ऑफिसर BR घुलसिंगे, तलाटी SM मुड़े, मिलन साठे और किले के दिगर मुलाजिमीन ने झंडे को सलामी दी. जबकि औरंगाबाद ज़िला साइकिल एसोसिएशन के तमाम मेंबरान भी मौजूद थे. दौलताबाद के दफ्तर ग्राम पंचायत पर नायब सरपंच मुन्नी बाजी ने परचम कुशाई की. जिला परिषद स्कूल में भी मुन्नी बाजी ही के हाथों परचम लहराया गया. हर 2 मकामात पर ग्राम पंचायत व स्कूल के अमले मौजूद थे. बिजली के तारों से निकली चिंगारियां ऐसी भयानक आग में तब्दील हो गई कि खेत में खड़ी 5 एकड़ गन्ने की फसल खाकिसर हो गई. ये वाकया बाजार सांगी के बुरखा में पेश आया. बिजली फराहमी कंपनी महावितरण के मुलाजिमीन व अफसरान की अनदेखी और लापरवाहियों के सबब अक्सर ऐसे नुकसान तो होते ही रहते हैं और कभी तो इंसानी जानों पर भी आफत आ जाती है और लोगों को अपनी ज़िंदगी से हाथ धोने पड़ते हैं. कुछ ऐसा ही एक वाकया बाजार सांगी के मज़ाफ़ात बुरखा में पेश आया. खैर से कोई जानी नुकसान तो ना हुआ लेकिन 3 गरीब किसानों पर शदीद माली व माशी ज़रब पड़ी और उनका मजमूई तौर पर 5 एकड़ पर लगा गन्ना जलकर खाक हो गया जिसके नुकसान का अंदाज़ा कम व बेश 4 लाख बतलाया गया है. तीनों मुतासरा किसानों के नाम दिनकर भागाजी वानखेड़े, दीपक दिनकर वानखेड़े और शकुंतलाबाई वानखेड़े बतलाए गए हैं. बताया जाता है कि इनके खेतों से ही गुजर रही ओवरहेड लाइन के तार इंतहाई ढीले होकर इतने लटक रहे थे कि हवाओं के झोंकों से ये तार आपस में मिल गए और नतीजतन तारों से निकली चिंगारियां भयानक आग में तब्दील हो गई. किसानों ने बिजली कंपनी से हर्जाने और सरकार से इमदाद का मुतालिबा किया है. इलाका भर रमज़ान की मुनासिबत और यकजहती के फ़रोग़ के मकसद से इफ्तार पार्टियों का एहतमाम जारी है.
دیکلور ضلع ناندیڑ کے دیکلور شہر اور تعلقہ سلوڑ کے شیونا میں عظیم الشان افطار پارٹی کا انعقاد عمل میں آیا۔ دیگلور میں مرحوم نثار بھائی متر منڈل کی جانب سے یہ افطار پارٹی منعقد ہوئی۔ اس افطار پارٹی کا مقصد بھی شہر میں امن و امان اور سماجی سلوکھا مضبوط کرنا تھا۔ اس افطار پارٹی میں تمام ہی سیاسی پارٹیوں اور سماجی تنظیموں کے ذمہ داران و کارکنان اور شہر کے سبھی فرقوں کے عام شہریان نے شرکت کی۔ یہ افطار پارٹی شہر کے عیدگاہ کے وسیع و عریض میدان پر منعقد ہوئی۔ کانگریس، NCP، بھاجپا، شیو سینا، VPA، MIM جیسی تمام سیاسی جماعتوں کے اراکین و عہدیداران اس افطار پارٹی میں یکجا دیکھے گئے۔ اسی طرح ہمارے شہر اور ضلع بھر میں بھی ہو رہی افطار پارٹیوں سے ہم MCN نیوز کے ذریعے اپنے ناظرین کو آگاہ کرتے آئے ہیں۔ گزشتہ روز شہر میں MIM سربراہ بیرسٹر اسد الدین اویسی کی آمد کے موقع پر رکن پارلیمان سید امتیاز جلیل کے دولت کدے پر ایک اجتماعی افطار منعقد ہوا۔ اس موقع پر ممتاز شخصیات اور صحافی حضرات و شہریان موجود تھے۔ اسی طرح سلوڑ تعلقے کے مضافہ شیونا میں بھی منعقد افطار پارٹیوں میں ریاستی وزیر مملکت عبدالستار نے شرکت کی اور گاؤں کے سبھی طبقات کے لوگوں سے افطار کا اجتماعی لطف اٹھاتے ہوئے فرقہ وارانہ اتحاد و یکجہتی کی مثال پیش کی۔ رمضان کے آخری دن تک بھی جگہ جگہ سے ننھے بچوں کے زندگی کے پہلا روزہ رکھنے کی خبریں مل رہی ہیں۔ اس سلسلے میں ملی اطلاعات کے مطابق سمتا نگر کے 6 سالہ نونہال محمد ابراہیم معراج قریشی نے 6 سال کی چھوٹی سی عمر میں زندگی کا پہلا روزہ رکھا اور اسلام کے دوسرے بڑے رکن پر عمل آوری کا آغاز کر دیا۔ اسی طرح اجنتا کے محمد حسین شیخ انیس اور مہنور شیخ رحیم ان 5 سالہ ننھے بچوں نے زندگی کے پہلے روزے رکھے۔ ناظرین، رمضان کا مہینہ اختتام پذیر ہونے کو ہے اور کل اس ماہ کا آخری روزہ ہوگا، لیکن یہ ننھے منھے اسلام کے راہی آخری وقت تک بھی اس کوشش میں ہے کہ وہ اسی سال اپنا پہلا روزہ رکھ لیں۔ ان تمام ننھے روزے داروں کو ان کے عزیز و اقارب والدین نے ڈھیر ساری دعاؤں اور نیک خواہشات سے نوازا ہے۔ گزشتہ روز MIM کے قومی صدر بیرسٹر اسد الدین اویسی اورنگ آباد آئے ہوئے تھے۔ اس موقع پر انہوں نے صحافیوں سے ملاقات کی اور ملک اور بالخصوص ریاست مہاراشٹر کے سیاسی حالات پر گفتگو کی۔ آپ سب کو عید الفطر کی مبارکباد پیش کرتا ہوں اور دعا کرتا ہوں کہ اللہ سبحانہ و تعالی ہم تمام کی دعاؤں کو، روزوں کو، تراویح کو، شب بیداری کو، صدقہ اور زکوٰۃ کو اللہ قبول کرے اور وطن عزیز میں یہ جو ماحول ہے ظلم کا، تشدد کا، اللہ اس کو کمزور کرے اور ملک میں امن و امان اور خوشحالی اللہ اس کو بحال کرے۔ پیٹن بلدیہ کے ملازمین و مزدور بے مدت ہڑتال پر چلے گئے ہیں۔ ان ملازمین نے پچھلے دنوں ہی اپنی ہڑتال کی پیشگی تحریری انتباہ دیا تھا۔ ملازمین اور ان کی سنگھٹنا ریاستی حکومت سے اپنے کئی مطالبات کی یکسوئی کے لیے پچھلے ایک عرصے سے نمائندگی کر رہی ہے۔ مکتوب و میمورنڈم پیش کیے گئے، علامتی ہڑتال کی گئی، تاہم جب کوئی حل نہ نکلا تو ملازمین کی سنگھٹنا نے اب بے مدت ہڑتال کا اعلان کر دیا ہے۔ اسی مناسبت سے پیٹن بلدیہ کے ملازمین بھی گزشتہ دنوں دیے گئے اپنے مکتوب کے انتباہ کے مطابق 1 مئی کو یوم مزدور اور ریاست مہاراشٹر کے یوم تاسیس کے موقع پر بے مدت ہڑتال شروع کر چکے ہیں۔ یہ تمام احتجاجی ملازمین یوم مہاراشٹر کے پرچم کشائی میں شریک ہوئے اور بعد ازاں اپنی ہڑتال کا آغاز کیا۔ اس موقع پر انہوں نے حکومت کے خلاف شدید نعرے بازی بھی کی۔ اس وقت سنگھٹنا کے صدر مکند مہاجن، اشون گوجرے، اشوک پگارے، دگڑو پگارے، بھیم راؤ نوگیرے، گوپال دیوکر، امول شیجوڑ، شانتا بائی گائیکواڑ، سدھو بھائی بنکر، عبدالرؤف اور دیگر ملازمین و سنگھٹنا کے عہدیداران و کارکنان موجود تھے۔ सातवा वेतन आयोगाचा फरक मिळालाच पाहिजे, पगारावर 100% अनुदान मिळालेच पाहिजे। कामगार एकजुटीचा, कामगार एकजुटीचा। आजपासून शासनाने दखल न घेतल्यास याच्या पुढे सदर संप बेमुदत चालू राहणार आहे। गुज़िश्ता रोज हुए ट्रैप के सबब म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन के टाउन प्लानिंग शोबे में खलबली व सियासी नगी देखी जा रही है। गुमान किया जा रहा है कि तहकीकात में कई और बड़ी मछलियाँ भी बदउनवानी के खिलाफ डाले गए जाल में फंस सकती है। आया रहे कि इंसदाद बदउनवानी महकमे की जानिब से की गई एक कार्रवाई में गुज़िश्ता रोज़ टाउन प्लानिंग शोबे के ब्रांच इंजीनियर और गुंठेवारी के शोबे चीफ संजय चामले को रिश्वत लेते हुए गिरफ्तार कर लिया गया था। ये छापामारी चामले के घर पर ही डाला गया था और उन्हें 3000 रुपये रिश्वत लेते हुए धर लिया गया था।
اس افسر پر بدعنوانی اور زبردستی و استحصال کے الزامات عائد کرتے ہوئے جہاں ستارہ پریسر کے ساکنان نے خوشیاں منائیں، آتش بازی کی، وہیں اب بلدیہ عظمیٰ کے دیگر ذات شریف قسم کے افسران و ملازمین اور خصوصاً ٹاؤن پلاننگ کے چاملے کی صفات کے حامل افسران و ملازمین میں گھبراہٹ دیکھی جا رہی ہے اور انہیں شبہ ہے کہ کہیں چاملے ہی کی تحقیقات میں چور موسیرا بھائی کے مصداق ان کے کچے چٹھے بھی تشت اسباب نہ ہو جائے، کیونکہ گنٹے واری اور دیگر کئی کام چاملے کے معرفت ان افسران و ملازمین نے کیے ہیں اور ہنوز کئی کام ابھی پینڈنگ میں بھی ہے۔ خبریں ختم کرنے سے پہلے آئیے ایک بار پھر نظر ڈالتے ہیں آج کی اہم خبروں پر۔ جوش و خروش سے منایا گیا شہر و اطراف میں یوم مہاراشٹر، رابطہ وزیر کے ہاتھوں ادا کی گئی خصوصی پرچم کشائی کی رسم، سرکاری دفاتر و تعلیمی اداروں میں لہرایا گیا قومی پرچم۔ اس ملک میں مسلمان پنچنگ بیگ نہیں، صحافیوں کے تیکھے سوالوں کا اویسی نے دیا سیدھا جواب۔ الوداع الوداع، مقدس ماہ رمضان المبارک الوداع، رحمتوں اور برکتوں والا مہینہ ہم سے وداع ہونے میں ہے، بندگان توحید گڑ گڑا کر اپنے رب سے مانگے اپنی خطاؤں پر معافی، علماء اکرام کا مشورہ۔ اور الیکٹرک وائرز میں ہوئی اسپارکنگ کے سبب 5 ایکڑ پر لہلاتی گنے کی فصل جل کر ہوئی خاک، بازار سانگی کے بورکھا میں پیش آیا حادثہ، کسانوں اور گاؤں والوں میں بجلی کمپنی کے تئیں پائی جا رہی ہے شدید ناراضگی، نقصان بھرپائی کا کیا مطالبہ۔ اسی کے ساتھ MCN اردو نیوز اب یہی ختم ہوتی ہے، کل پھر ملاقات ہوگی کچھ اور خبروں کے ساتھ، تب تک کے لیے میں سمر ناز آپ سے اجازت چاہتی ہوں، خدا حافظ۔